अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं सबीहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। हैदराबाद में 21 अक्टूबर को मीलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जुलूस का शानदार इनेकाद। तेलंगाना में ट्राइबल यूनिवर्सिटी और नेशनल हल्दी बोर्ड कायम करने वजीर आज़म नरेंद्र मोदी का ऐलान। महबूब नगर ज़िले में जलसा आम से खिताब। तेलंगाना के ज़िले खम्मम में खौफनाक सड़क हादसा, शौहर बीवी और बेटी हलाक। और राशन डीलर्स के कमीशन में इजाफा, रियासती वजीर का ऐलान। और अब खबरों की तफसील। शहर हैदराबाद में बरक़ी खमखमों के साथ मीलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जुलूस निकाला गया। मुख्तलिफ मकामात पर बरक़ी खमखमों से सजाया गया। इस मौके पर पुलिस का वसीतर बंदोबस्त देखा गया। तेलंगाना के वजीर गंगुला कमलाकर ने कहा कि राशन डीलर्स के लिए चावल की तकसीम पर कमीशन में इजाफा किया जा रहा है। वजीर मौसूफ ने कहा कि राशन डीलर से जो वादा किया गया था उसे पूरा किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि चावल की तकसीम पर कमीशन 700 रुपये से बढ़ाकर 1400 रुपये फ़ी टन किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि कमीशन में इजाफे से रियासती हुकूमत पर 245 करोड़ रुपये का इजाफी बोझ पड़ेगा। 17,000 से ज़ायद राशन डीलर्स को इसका फ़ायदा होगा। इस मौके पर वजीर ने डीलर से अपील की है कि वो बगैर किसी परेशानी के आवाम की खिदमत करें। वज़ीर दाखिला, जेल खाना जात और फायर डिपार्टमेंट मोहम्मद महमूद अली ने कहा कि तेलंगाना हुकूमत अक़लियतों को तरजीह दे रही है और हर तरह की तरक्की कर रही है। आज उन्होंने ज़िले नारायणपेट में मुख्तलिफ तरक्याती प्रोग्राम्स में हिस्सा लिया और संग बुनियाद रखा। कलालवाड़ी में 5.00 लाख रुपये से कम्युनिटी हॉल, वार्ड नंबर 10 में 25 लाख रुपये की लागत से बीबी दरगाह कब्रस्तान की हिसारबंदी के लिए संगे बुनियाद, इखलासपुर इको पार्क और इन्वायरमेंटल एजुकेशन हॉल का इफ्तिताह अंजाम दिया। वज़ीर दाखिला मोहम्मद महमूद अली ने अंजाना गार्डन्स में मुनक़्क़िद शुदनी अक़लियती ख़वातीन के लिए सिलाई मशीन तक़सीम प्रोग्राम KCR का तोहफ़ा ख़वातीन का भरोसा स्कीम के उन्वान से मुनक़्क़िद शुदनी जलसे आम में कहा कि रियासत तेलंगाना में चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव की क़यादत में तमाम शोबों में तरक्की हासिल कर रही है। हैदराबाद क्रिकेट एसोसिएशन के इलेक्टोरल ऑफिसर रिटायर्ड IAS संपत ने ऊपर राजीव गांधी इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम के ग्राउंड फ्लोर पर मुनक़्क़िद शुदनी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि एसोसिएशन के सदर, नायब सदर, सेक्रेटरी, जॉइंट सेक्रेटरी, खाजिन और काउंसलर के ओहदों के लिए इंतखाबात होंगे। उन्होंने कहा कि इलेक्शन में वोट का हक़ इस्तेमाल करने वाले मुख्तलिफ क्रिकेट क्लब्स के तफसीलात के साथ वोटर लिस्ट भी जारी कर दी गई है। 11 से 13 अक्टूबर तक 3 दिन के लिए पर्चे नामजदगी वसूल किए जाएंगे और 14 तारीख को पर्चे नामजदगी की जांच की जाएगी। उन्होंने कहा कि पर्चे नामजदगी वापस लेने की आखिरी तारीख 16 दी गई है। उन्होंने वाज़ेह किया कि अगर ज़रूरत पड़ती है तो 20 अक्टूबर को इंतखाबात कराए जाएंगे और उसी दिन नताइज का ऐलान किया जाएगा। इस इलेक्शन में तमाम 173 क्रिकेट क्लब्स के नुमाइंदे वोटर्स होंगे। उनमें 8 ख़वातीन क्रिकेटर्स भी बतौर वोटर रजिस्टर्ड हैं। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने तेलंगाना के ज़िले मुल्क में ट्राइबल यूनिवर्सिटी और निज़ामाबाद ज़िले में नेशनल बल्दी बोर्ड कायम करने का ऐलान किया है। अपने दौरे तेलंगाना के मौके पर उन्होंने 13,500 करोड़ रुपये से ज़ायद के 13 तरक्याती प्रोजेक्ट्स के कौम के नाम वक्फ करने के बाद ज़िले महबूब नगर में जलसे से खिताब करते हुए कहा कि ये यूनिवर्सिटी सम्मक्का सारलम्मा के नाम से कायम की जाएगी। इस यूनिवर्सिटी के लिए 900 करोड़ रुपये सर्व किए जाएंगे। उन्होंने सेंट्रल ट्राइबल यूनिवर्सिटी के लिए तेलंगाना की आवाम को मुबारकबाद पेश की है। वज़ीर आज़म ने कहा कि हल्दी के काश्तकारों की फलाह व बहबूद के लिए कौमी हल्दी बोर्ड तश्कील दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि ये फ़ैसला हल्दी के किसानों की मुश्किलात को पहचानने के लिए किया गया है। उन्होंने कहा कि कोरोना के बाद हल्दी का इस्तेमाल बढ़ गया है। तेलंगाना में किसान हल्दी की ज़्यादा काश्त कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि हल्दी बोर्ड की तश्कील से किसानों को काफ़ी फ़ायदा होगा। कोरोना के बाद दुनिया को हल्दी की अहमियत का पता चल गया है। सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ हैदराबाद की सतह भी बुलंद की गई है। उन्होंने कहा कि अब से SCU एक इंस्टीट्यूट ऑफ अमेंडमेंट्स होगा। मुत्तहिदा ज़िले महबूब नगर के BRS के रुकन क़ानून साज़ कौंसिल कसिरेड्डी नारायण रेड्डी ने पार्टी से इस्तीफ़ा दे दिया है। उन्होंने ऐलान किया कि वो कांग्रेस में शामिल होंगे। उनका कहना है कि कांग्रेस की जानिब से ऐलान करदा 6 गारंटी स्कीमों से आवाम को फ़ायदा होगा, इसलिए उन्होंने कांग्रेस में शामिल होने का फ़ैसला किया है। आज सुबह उन्होंने तेलंगाना प्रदेश कांग्रेस कमेटी के सदर रेवंत रेड्डी से मुलाकात की। इत्तलात है कि असम्बली इंतखाबात में वो हल्का असम्बली कलवा कुर्ती से मुकाबला करेंगे। उनके साथ साथ नागर कर्नूल ZP वाइस चेयरमैन में बालाजी सिंह ने भी BRS से रिश्ता तोड़कर कांग्रेस में शामिल होने का ऐलान किया है।
تلنگانہ کے ضلع نلگنڈے کے ایک تحصیلدار مہندر ریڈی کو آمدنی سے زیادہ اثاثہ جات رکھنے کے الزام میں اینٹی کرپشن بیورو کے عہدیداروں نے گرفتار کر لیا ہے۔ ہفتے کو ACB حکام مہندر ریڈی کے گھر کی تلاشی لی، جو نلگنڈا ضلع کے مرری گوڑے کے تحصیلدار کے طور پر خدمات انجام دے رہے ہیں۔ ACB حکام نے شری ڈی سائی نگر، ہستینا پورم، ونستلی پورم، حیدرآباد میں اس کی رہائش گاہ کی تلاشی لی اور 2 کروڑ روپے کی رقم اور کئی کلو سونا برآمد کیا۔ اس کے گھر کے ایک باکس میں چھپائے گئے تقریباً 2 کروڑ روپے نقد اور طلائی زیورات ضبط کر لیے گئے۔ اس کے علاوہ اسے ACB حکام نے غیر منقولہ جائیداد سے متعلق اہم دستاویزات کی نشاندہی کی ہے۔ بعد ازاں ACB عہدیداروں نے ہفتے کی رات مہندر ریڈی کو اس کے گھر سے گرفتار کر لیا۔ ضلع کھمم کے تلپاڑو نیشنل ہائی وے کے فلائی اوور کے پاس ایک خوفناک سڑک حادثہ پیش آیا، جس میں تیز رفتار کار دیوار سے ٹکرا کر تباہ ہو گئی۔ حادثے کا واقعہ CCTV کیمرے میں ریکارڈ ہو گیا۔ پولیس نے CCTV فوٹیج جاری کر دیے ہیں۔ اس حادثے میں شوہر اور بیوی کے ساتھ ان کی بڑی بیٹی کی بھی موت ہو گئی۔ کار میں سوار دیگر 3 بچے شدید زخمی ہو گئے۔ پولیس حادثے کی وجہ کی تحقیقات کر رہی ہے۔ تمل ناڈو میں ایک خوفناک سڑک حادثہ پیش آیا۔ نیلگری ضلع میں کنڑ میٹوپالائم قومی شاہراہ پر سیاحوں کو لے جانے والی ایک بس 50 فٹ گہری کھائی میں گر گئی۔ حادثے کے وقت بس میں 54 مسافرین سوار تھے۔ حادثے میں 9 افراد کے ہلاک ہونے کی اطلاع ہے۔ واقعے میں متعدد مسافرین زخمی ہو گئے، ان میں سے کچھ کو بچا لیا گیا ہے اور کنور کے سرکاری ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ فائر فائٹرز اور پولیس جائے وقوع پر دیگر افراد کی تلاش کر رہے ہیں۔ تمام ہلاکتوں میں اضافے کا اندیشہ ہے۔ سمجھا جاتا ہے کہ یہ حادثہ اوٹی سے تھینکشی واپسی کے دوران پیش آیا۔ جامعہ عثمانیہ کے ہونہار سپوت ڈاکٹر اوصاف سعید، سیکریٹری وزارت خارجہ ہند، ہفتے کو اپنی 33 سالہ خدمات سے سبکدوش ہو گئے ہیں۔ بے پناہ عوامی مقبولیت کے حامل اوصاف سعید نے ہر سطح پر ہند سعودی تعلقات کے استحکام میں اہم رول ادا کیا۔ وہ مملکت میں 3 مرتبہ مختلف عہدوں پر متعین کیے گئے۔ ولی عہد وزیر اعظم پرنس محمد بن سلمان کے حالیہ دورہ ہند اور G20 سمٹ کے انتظامات میں بھی اوصاف سعید کا اہم کردار رہا ہے۔ IFS 1999 سے تعلق رکھنے والے ڈاکٹر اوصاف سعید نے وزارت میں اپنے طویل کیریئر میں مصر، سعودی عرب، قطر، ڈنمارک، امریکہ، یمن اور سیشلز میں نمایاں خدمات انجام دیں۔ ابتدا میں وہ اپنے وطن حیدرآباد میں بحیثیت ریجنل پاسپورٹ آفیسر بھی رہے۔ بطور قونصل جنرل ہند جدہ، سفیر ہند اور سیکریٹری CP&OIA آپ کی حج خدمات میں بھی قابل ستائش رہیں۔ وزارت میں مکتیش کمار پردیشی اوصاف سعید کے جانشین ہوں گے۔ اوصاف سعید کا تعلق حیدرآباد کے ایک مشہور ادبی گھرانے سے ہے۔ وہ معروف خاکہ و افسانہ نگار اوصاف سعید کے فرزند اور ادیب، شاعر و محقق پروفیسر مغنی تبسم کے بھانجے ہیں۔ سوشل میڈیا پر سرگرم رہنے والے ڈاکٹر اوصاف سعید نے اپنے فیس بک پیج پر اپنے تصویر کے ساتھ لکھا، اب ڈاکٹر صاحب نے یہ بتانا ہے کہ دوسری اننگ حیدرآباد میں ہوگی یا شکاگو میں۔ مرکز کی BJP حکومت، جو پچھلے کچھ مہینوں سے کمرشل سلنڈر کی قیمتوں میں 10 اور 20 روپے کی کمی کر رہی تھی، اچانک اسے بڑھا کر 200 روپے سے زیادہ کر دیا ہے۔ اس کے نتیجے میں دہلی میں 19 کلو کے سلنڈر کی قیمت 209 روپے سے بڑھ کر 1731 روپے 50 پیسے ہو گئی ہے۔ یہ کولکتہ میں 1839 روپے 50 پیسے، چنئی میں 1898 روپے اور ممبئی میں 1684 روپے ہے۔ ملکی تیل کمپنیوں نے اعلان کیا ہے کہ بڑھتی ہوئی قیمتوں کا اطلاق فوری طور پر ہوگا۔ دریں اثنا گھریلو صارفین کی قیمتوں میں اضافے سے راحت ملی۔ کمپنیوں نے اعلان کیا ہے کہ گھریلو گیس سلنڈر کی قیمتوں میں فی الحال کوئی تبدیلی نہیں کی گئی ہے۔ واضح رہے کہ مرکزی حکومت نے گھریلو مقاصد کے لیے استعمال ہونے والی LPG کی قیمت میں پہلے ہی 200 روپے کی کمی کی ہے۔ ترکی میں پارلیمنٹ کی عمارت کے قریب دھماکہ اور فائرنگ کا واقعہ پیش آیا۔ مقامی میڈیا رپورٹس نے وزارت داخلہ کے حوالے سے کہا کہ انقرہ میں دھماکہ دہشت گرد حملہ ہے۔ دھماکہ ترکیہ کی وزارت داخلہ کی عمارت کے باہر کیا گیا، جس سے وہاں آگ بھڑک اٹھی۔ ایک خودکش حملہ آور نے وزارت داخلہ کی عمارت کی مرکزی گیٹ سے گاڑی ٹکرائی، جس سے زوردار دھماکہ ہوا اور دھوئیں کے بادل چھا گئے۔ دوسرا حملہ آور جوابی کارروائی میں مارا گیا۔ بتایا گیا ہے کہ پولیس نے مقام واقعے کو گھیرے میں لے کر ناکہ بندی کر دی ہے۔ دھماکہ پارلیمنٹ کا افتتاحی اجلاس شروع ہونے سے چند گھنٹے قبل کیا گیا۔ عرب میڈیا کے مطابق انقرہ میں حملہ آور نے خود کو دھماکے سے اڑایا، جس کے باعث 2 افراد زخمی ہو گئے، جبکہ دوسرے حملہ آور کو سیکورٹی اہلکاروں نے ہلاک کر دیا۔ ترک وزارت داخلہ کی جانب سے کہا گیا ہے کہ انقرہ میں دھماکہ دہشت گرد حملہ ہے۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔
حیدرآباد میں 1 اکتوبر کو میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جلوس کا شاندار انعقاد۔ تلنگانہ میں ٹرائبل یونیورسٹی اور نیشنل ہلدی بورڈ قائم کرنے وزیر اعظم نریندر مودی کا اعلان۔ محبوب نگر ضلع میں جلسہ عام سے خطاب۔ تلنگانہ کے ضلع کھمم میں خوفناک سڑک حادثہ، شوہر بیوی اور بیٹی ہلاک اور راشن ڈیلرز کے کمیشن میں اضافہ، ریاستی وزیر کا اعلان۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیحہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔